पब्लिक सर्विस कमीशन तैनाती करके उस महाज की तरफ वो फूलों का गुलदस्ता पहले ही भिजवा चुके हैं। लेकिन बात वही कि ये सब कुछ जिसे वो अपने इख्तियार में बाहर सूरत बरकरार रखने का तरीका समझ रहे हैं, सियासी चालें कहते हैं, ये मामलात पर हर लम्हा रेत की तरह फिसलती उनकी गिरफ्त है, जिसका ताजा तरीन एक और मुजाहरा शहबाज शरीफ के सिर्फ इस एक बयान के हम भी एनआरओ को अदालतों में ले जा सकते हैं, उसके बाद जरदारी साहब का मियां नवाज शरीफ को ईद के दूसरे रोज मुबारकबाद का फोन, जिसके एलामिये में सियासी मामलात पर तबादला ख्याल बयान हुआ है। और फिर पीपल्स पार्टी के एक इंतहाई सियासी सूझबूझ रखते रहनुमा नबील गोबल साहब का यह कहना कि नए साल का सूरज पार्लियामान की फतह का सूरज होगा। इससे पहले पार्लियामान की फतह का सूरज कहीं मार्च में तलू होने की बात हो रही थी। यानी जरदारी साहब ने जल्द खुलते अदालती महाज से पहले तमाम इख्तियारात से दस्तबरदार होने का वादा कर लिया है। गालिबन ये जाने बगैर कि अवाम की दिलचस्पी उनके असेंबलियां तोड़ने या बरकरार रखने की ताकत से ज्यादा उस 1,65 अरब रुपए में है जिसे उनका एनआरओ लूट कर मुझसे ले गया। और इस 1.5 साल दौरे हुक्मरानी में बदउनवानियों के वो बदतरीन किस्से जो ज़राए अबलाग में क़यामतें ढाने तैयार हैं और जिन्हें सियासी कायदीन का बाहिमी मुकमुका या एस्टेब्लिशमेंट से तय होते मामलात के बावजूद मुल्क के हालिया सालों में ताकत पकड़ते दो अदारे यानी आजाद अदलिया और जंजीरें तोड़ता मीडिया नजरअंदाज करने पर आमादा नहीं। यह सवाल पहले भी छेड़ा था कि अगर एक इंतहाई ताकतवर और बाख्तियार जरदारी साहब मामलात को संभाल नहीं सके तो क्या वो इख्तियार छोड़कर कमजोर शख्सियत का रूप धार कर बार बार 2 कदम आगे और 8 पीछे हटाके से अपनी सियासी हिकमत अमली कहकर चंद अजीबो गरीब गुफ्तगू और दलाइल के साथ मीडिया पर ढिठाई के साथ उनकी हर शिकस्त को अंदाजे सिकंदराना करार देते चंद मसाहिबीन की सूरत मसनद पे रह पाएंगे? किस कदर अहम है उनके हाथ से पाकिस्तान की नेशनल कमांड अथॉरिटी की सरबराही का इख्तियार निकल जाना, जो कि किसी 17वीं तरमीम का हिस्सा भी नहीं था? क्या उन्हें अंदाजा है और क्या उनको यह भी इल्म है कि लड़ाई का कहकर बार बार पसपाई का रुख इख्तियार करना उनके लिए किस कदर नुकसान का सबब बन चुका, बन रहा है और बनने जा रहा है? सीनियर तज्जियाकार इरफान सिद्दीकी एक वक्फे के बाद। वेलकम बैक खवातीनो हज़रात। अगर किसी भी जंग में सिपह सलार मुखालफिन को ललकारते ढारते उस फौरन बाद हथियार डाल के बार बार ऐसा करे तो क्या ये उसके लश्कर के अज़्मो हौसले पे किसी भी तरह असरअंदाज और क्या उसकी फहमो फरासत की कोई दलील तस्वुर हो सकती है? टेलीफोन लाइन पे सीनियर तज्जियाकार इरफान सिद्दीकी साहब मेरे साथ मौजूद हैं। इरफान सिद्दीकी साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम डॉक्टर साहब। इरफान सिद्दीकी साहब, ये जो 2 कदम आगे और 8 या 10 कदम पीछे की हिकमत अमली है, ये कितनी आपको लगता है डैमेजिंग है इस वक्त जरदारी साहब के लिए? क्योंकि एमक्यूएम पे स्टांस, फिर एनआरओ पे, उससे पहले अदालतों पे, उससे पहले हर महाज पे, अब ये नेशनल कमांड अथॉरिटी हाथ से चली गई, अब 17वीं तरमीम भी शायद जबरदस्ती देनी पड़े, एमक्यूएम के साथ बहुत ज्यादा एक्सट्रीम पे जाके फिर वहां से पीछे हटे हैं। कैसे देख रहे हैं आप? शहबाज शरीफ साहब का बयान आया तो फौरन ईद की मुबारकबाद दे दी मियां नवाज शरीफ को और उनसे कहा कि जी 17वीं तरमीम छोड़ देंगे। ये कितनी हिकमत अमली, इसको सियासी चाल समझते हैं ये वाकई हकीकतन, या आपको लगता है कि ये है उनके जहन में कि पसपाई है? डॉक्टर साहब, मामला यूं है कि जब आपका मौक़िफ़ किसी हिकमत अमली पे मबनी नहीं होता, किसी उसूल पे मबनी नहीं होता, किसी नजरिए पे मबनी नहीं होता, तो आप अपनी हुक्मरानी के लिए कोई तवीलुल मियाद मनसूबाबंदी नहीं कर सकते। आप फिर इवेंट्स के सहारे चलते हैं, दबाव पड़ता है तो लचक दिखा देते हैं, और जब आप अपने आप को जारहाना मूड में लाना पड़ता है तो आप भड़क मार देते हैं। सूरत हाल ये है बदकिस्मती से कि 1.5 साल के अरसे के अंदर हमारे सदर मोहतरम ने कोई ऐसी हिकमत अमली इख्तियार नहीं की जिसे कुछ सोचा समझा रास्ता कहा जा सके। आप देख लीजिए कि शुरू से 9 मार्च 2008 से लेके अब तक की सूरत हाल को आप देखिए कि अगर वो बोरबन के मुआहदे पे अमल कर देते और 1 माह के अंदर अंदर जज बहाल हो जाते और कोलेशन बरकरार रहती तो मैं समझता हूँ कि सारी सूरत हाल ही मुख्तलिफ होती। मुमकिन है मुस्लिम लीग नून के नामा अमाल के अंदर बहुत से गुनाह लिखे जाते, लेकिन सदर जरदारी साहब का दामन बहुत से गुनाहों से आलूदा होने से बच जाता। वह ये है कि उन्होंने मुस्लिम लीग नून को किनारे लगाने के लिए जिन छोटे एलाइज को पसंद किया ताकि अददी खेल पूरा हो जाए और असेंबली के अंदर आजाद शुमार के खेल में उन्हें कोई मुश्किल या दुश्वारी पेश आए, वो तो कर लिया उन्होंने।
لیکن اب ہو یہ رہا ہے کہ چھوٹے چھوٹے ایلیمنٹس جو ہیں یہ اپنی بات ان سے منواتے ہیں، اور ان کے پاس اگر یہ مسلم لیگ نون کے ساتھ چلتے تو شاید ایک اصولی، ایک نظریاتی میثاق جمہوریت پہ مبنی، 17ویں ترمیم کے خاتمے پہ مبنی اور وہ مشترکہ منشور جو دونوں جماعتوں کا ہے اس پہ چلتے ہوئے انہیں آسانیاں رہتی. لیکن ہوا یہ کہ انہوں نے دوسرا راستہ اپنایا جو بار بار ہم لوگ کہتے رہتے ہیں اور معطوف بھی ہوتے رہتے ہیں، ان سے باتیں بھی سنتے رہتے ہیں اور سیاسی اداکار بھی کہلاتے ہیں، لیکن وہ یہ بات ان کے شاید حاشیہ خیال میں آ نہیں رہی کہ عین آخری وقت پہ جب وہ کچھ مثلاً اب انہوں نے اگر وہ کمانڈ اینڈ کنٹرول اتھارٹی کے چیئرمین شپ سے دستبرداری کا اعلان کیا، حالانکہ میں یہ سمجھتا ہوں، میری بات ہے اس کے بارے میں کہ اس کے پیچھے سیاسی دباؤ بھی موجود ہے اور اس کے پیچھے کچھ اور دباؤ بھی موجود ہے جو عمومی طور پہ ہوا کرتا ہے. تو یہ نوبت آنی نہیں چاہیے، انہیں خود پرو ایکٹیو پالیسی اختیار کرتے ہوئے. نہیں، لیکن عرفان صدیقی صاحب یہ 2-3 ہفتے پہلے تک یہ پوری کوشش کر رہے تھے کہ اس بل کو، کمانڈ اتھارٹی والے یہ بل کو اپروو کروا لیں پارلیمنٹ سے، اور بہت پھرتی دکھا رہے تھے وہاں پہ. ان کو کیا اندازہ نہیں تھا کہ وہاں پر پسپائی ہوگی تو پھر اس کا کیا اسٹیبلشمنٹ یا مسلم لیگ نواز یا باقی پارٹیوں کی طرف سے جو رد عمل آنا تھا پارلیمنٹ میں، ان کو بالکل اندازہ نہیں تھا اس بات کا. میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں جی کہ انہیں جب یہ اندازہ نہیں تھا ڈاکٹر صاحب کہ این آر او کے اوپر ان کے مخالفین تو چلے چھوڑ دیجئے، ان کی بغل میں بیٹھے ہوئے ان کے پرزور اتحادیوں کا ریئیکشن کیا ہوگا، ان کی بے خبری کا یہ عالم تھا کہ انہیں ایم کیو ایم کے رد عمل کا اندازہ نہیں تھا. اور اگر وہ یہ جو پرسپشن دیا جاتا ہے نا ڈاکٹر صاحب کہ این آر او کو اسمبلی میں لانا مجبوری تھی اور سپریم کورٹ کا کوئی حکم تھا، ایسی کوئی بات نہیں ہے. سپریم کورٹ کی طرف سے اجازت تھی کہ آپ اسے لائیں، منظور کریں نہ کریں، یہ آپ پہ تھا. آپ اسے نہ صرف لے کے آئے، آپ نے قائمہ کمیٹی جو تھی قانون کی اس میں 2 ارکان کا اضافہ کیا، وہاں سے آپ نے جبرن تھرو کرایا اس بل کو، اور آگے چل کے آپ کو پتا چلا کہ آپ کے الائزی آپ کے ساتھ نہیں ہے. پھر آپ وہ شعر گنگناتے ہیں کہ وہ ذرا سی بات پر برسوں کے یار آنے گئے، لیکن اتنا تو ہوا کچھ لوگ پہچانے گئے. لیکن یہ نوبت کیوں آتی ہے؟ اب بھی دیکھیے معاملہ یہ ہے کہ جہاں یہ کھڑے ہیں این آر او پہ ان کا جو منصوبہ تھا وہ ٹھیک نہیں رہا. اب بھی ان کا منصوبہ جو نظر آتا ہے ہمیں، ان کی جو تقاریر، ان کا جو انٹرویو، اس کو دیکھتے ہوئے کہ انہوں نے صدر پرویز مشرف صاحب کی طرح یہ طے کر لیا ہے کہ کیونکہ ان کی نامینیشن کے وقت کسی نے کوئی اعتراض نہیں کیا تھا، چونکہ سعید الزمان صدیقی نے بھی آبجیکشن نہیں کیا اور مشاہد صاحب نے بھی نہیں کیا، لہذا ان کی جو سارا سلیکشن کا پروسیس ہے وہ سب ٹھیک ہے. یہ ٹھیک ہے، ممکن ہے ایسا ہی ہو، لیکن اگر آپ اپنی ساری حکمت عملی اسی نقطے پہ جو آپ کے وکلاء نے آپ کو سکھا دیا ہے اسی پہ استوار کرتے ہیں، اسی طرح جس طرح ججوں کی بحالی کے بارے میں کیا تھا، تو عین وقت کے پاس وقت پہ جب آپ پہ دباؤ پڑے گا تو آپ کے پاس کوئی دوسرا راستہ نہیں ہوگا. اور ان کے ذہن میں یہ بات کیا بالکل نہیں ہے کہ ان کی اہلیت چیلنج ہو سکتی ہے؟ بالکل یہ فراموش کر گئے اس نقطے کو جو بار بار پہلے پاکستان کا میڈیا اور اب دنیا کا میڈیا کہہ رہا ہے کہ ان کی نومینیشن بھی چیلنج ہو سکتی ہے. کیا بالکل سوچ نہیں رہے اس طرف؟ ڈاکٹر صاحب میں یہی عرض کر رہا ہوں کہ یہ جو بار بار انہوں نے اپنے ٹیلی ویژن انٹرویو میں بھی بڑا ایلیبوریٹ کر کے اس نقطے کو بیان کیا ہے، اس سے یہ اندازہ ہوتا ہے کہ انہیں یہ تو گمان ہے کہ ان کی اہلیت چیلنج ہونے والی ہے، لیکن ساتھ ہی وہ متوقع فیصلہ جو ہے اس کی نشاندہی کر رہے ہیں کہ سپریم کورٹ ان کی اہلیت کو برقرار رکھے گی. صدر محترم بہرحال ایک جمہوری راستے سے آئے ہیں، آئین کے پابند ہیں، ان کے پاس کوئی راستہ نہیں ہے، اور لہذا انہیں اس موقع پہ یہ جو تگ و دو ہو رہی ہے، میاں صاحب سے آپ نے کہا کہ جی انہوں نے فون کیا، مبارکباد دی، ایم کیو ایم سے رابطے استوار ہو رہے ہیں، یہ وہ پالیسی ہے جو بہت پہلے کر لینی چاہیے تھی. لیکن عرفان صدیقی صاحب یہ بتائیں کہ ایم کیو ایم یعنی انتہائی کمزوری کی حالت میں یہ ڈائیلاگ ایم کیو ایم سے کر رہے ہیں اور میاں صاحب سے کر رہے ہیں اور اسٹیبلشمنٹ سے کر رہے ہیں، اور باہر کی قوتیں غالباً اب بالکل پیچھے ہٹ چکی ہیں. تو یہ اتنا کمزور ہو کے عدالتوں کے سامنے جا رہے ہیں کہ لطیف کوسا کو ہٹا دیا، بھگوان داس صاحب کو، مطلب بہت کمزوری کی حالت میں. اور قائرہ صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ زرداری صاحب، آج ان کا بیان آیا ہے قائرہ صاحب کو، وہ کہتے ہیں زرداری صاحب جیلوں میں جانے سے نہیں ڈرتے. یعنی ایک طرف کہہ رہے ہیں انڈیمنٹی ہے پریزیڈنٹ کو، دوسری طرف کہہ رہے ہیں وہ جیلوں میں جانے سے نہیں ڈرتے. میں یہ